अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मुल्क आसिफ करमानी ने खुद इस बात का एतराफ़ कर लिया कि जिस तरह से नवाज शरीफ डील करके पाकिस्तान वापस आया था, उसे लगता था कि अवाम उसे वोट देगी और वज़ीर आज़म बनाएगी, लेकिन अवाम ने उसे मुस्तरद कर दिया। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि ये हुकूमत नून लीग की नहीं है बल्कि उन लोगों की है जिनके नून लीग बूट पॉलिश करती है। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सर, ये कैसी हुकूमत है? दोबारा आई है पीडीएम की हुकूमत, वजीर आजम तो थे अभी दोबारा, लेकिन ना आप अपना वजीर दाखिला ले सके, ना आप वजीर खजाना लगा सके। नवाज शरीफ साहब पहली दफा नून लीग की हुकूमत है और इस वजीर खजाना जो है वो इसहाक डार साहब नहीं है। फिर वजीर दाखिला जो केयर टेकर सेटअप के थे वो यहाँ पे आके वजीर दाखिला, ये कैसी हुकूमत है? व्हाई दे आर सो कॉम्प्रोमाइज? काबीना जो बनी है, ऑब्वियसली इसमें कुछ ऐसे लोग हैं जो गैर मुंतखब हैं और एक साहब ऐसे हैं जिन्हें आई डोंट नो, हो सकता है वो कॉम्पिटेंट हों, जो वजीर खजाना के मनसब पर फाइज हुए हैं। बट पाकिस्तान नादिया बीबी नीड्स एन इकोनॉमिस्ट वेयर एज द जेंटलमैन इज अ बैंकर। अच्छा, अब हम ऐसा बदकिस्मत के मुल्क है, मुझे कहना चाहिए या नहीं, अल्लाह ताला इसकी किस्मत बदले और इसको संवारे, कि कभी हम कोई शौकत अजीज को इंपोर्ट कर लेते हैं। और इस केस में भी देखा जाए कि उन्होंने हलफ पहले उठाया और शहरियत पाकिस्तान की जो मीडिया में आ रहा है कि बाद में हासिल की। तो मेरा ये गुजारिश है कि ये डिफरेंट लॉबीज हैं जो जिनके ये नुमाइंदा कैबिनेट है, जिसमें पॉलिटिकल लॉबीज के भी हैं, इसमें एस्टैब्लिशमेंट के भी लोग होंगे, इसमें और भी दीगर जिन लोगों ने लॉबिंग की है वो लोग होंगे जी। असल टास्क ये है, अब देखना ये है कि अब ये बन गई कैबिनेट, चलें जैसी तैसी भी बन गई, कौम अब ज्यादा इंतजार नहीं करेगी। ये भी मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, लोगों के घरों के बजट तबाह हो चुके हैं। पीएमएलएन के अंदर से बड़ी आवाजें उठ रही हैं और ये आवाजें कोई ऐसी नहीं है कि मतलब ठीक है कुछ लोग बात कर रहे हैं, बड़ी मुक़द्दर शख्सियात बात कर रही हैं, आप बात कर रहे हैं, शाहिद खान अब्बासी साहब बात करते रहे, मिफ्ता इस्माइल साहब बात करते रहे, फिर जावेद लतीफ़ साहब बात कर रहे थे, मेहताब अब्बासी साहब, मोहम्मद जुबैर साहब ने बड़े इंकशाफात कर दिए। लेकिन पीएमएलएन की क़यादत इस बात को सुन क्यों नहीं रही है? क्या हुआ, क्या है पीएमएलएन के अंदर हादसा? तो हो सकता है कि कुछ ऐसी बातें होती हैं और मैं तो इस चीज का फायदा उठाते हुए बात करता रहा, पार्लियामेंट के फ्लोर पे भी, 16 महीने की पीडीएम के दौर में भी मैं एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म जरूर करता रहा। अब अगर कोई नहीं सुन रहा या नहीं समझ रहा तो दुआई कर सकता हूं मैं उसके लिए। अच्छा, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि नवाज शरीफ साहब कॉम्प्रोमाइज्ड हो गए, वो खामोश हैं, वो बात नहीं कर रहे, अब वो सिर्फ एक एमएनए हैं। अगर पार्टी की सदारत की बात की जाए तो वो शहबाज शरीफ साहब के पास है, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब हैं। ये नवाज शरीफ साहब कॉम्प्रोमाइज्ड हो गए हैं, खामोश हो गए हैं, या प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो माइनस हो गए? जो इलेक्शन के नताइज आए वो हमारे लिए कोई गैर मुतवक्का नताइज थे। हमारा ये ख्याल था कि चूंकि नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए हैं और पार्टी जौन सी है वो कम अज कम एक सिंपल मेजॉरिटी को पहुंचेगी, लेकिन वो बदकिस्मती से ऐसा हो ना सका। करमानी साहब, आप सिंपल मेजॉरिटी की बात करें कि वो नहीं मिली, आप समझ रहे थे मिलेगी क्योंकि नवाज शरीफ साहब वापस आए, लेकिन हकीकत तो ये है कि जो नवाज शरीफ साहब की लाहौर की सीट है वो भी डाउटफुल है और ये कहीं ना कहीं से आवाजें भी उठ रही हैं कि जी 4 हल्के खोल दिए जाएंगे दोबारा, तो उसमें नवाज शरीफ साहब की सीट भी होगी जो कि शायद वो बरकरार अपनी जीत ना रख सके। मानसेरा से वो हार गए। अगर पार्टी के अंदर नवाज शरीफ साहब का ही वोट था और दीगर नवाज शरीफ साहब के वोट के नाम पर जीते तो फिर नवाज शरीफ साहब खुद क्यों हारे? जो 16 महीने की पीडीएम की हुकूमत का ढोल अपने गले में बजाया हुआ था डालकर, और जिस तरह की महंगाई हुई, जिस तरह की जानलेवा महंगाई हुई और लोगों की चीखें निकली उस 16 महीनों में, वो भी मलबा हमारे पे पड़ा। दूसरी एक जो चीज फिर और हुई कि जो एक चीज को हम नजरअंदाज कर गए, मतलब जितना हमें उस तरफ सोचना चाहिए था, उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए था, वो था आपका यूथ, स्पेशली जो मिडिल क्लास का एजुकेटेड यूथ था जो और वो भी जो जॉबलेस था, जो ये रिवायती सियासत और रिवायती सियासतदानों से उकता चुका है काफी अरसे से, उसको भी हम ऑन बोर्ड लेने में उस तरह नहीं कामयाब हुए जिस तरह होना चाहिए था। लेकिन किरमानी साहब, आप नहीं समझते कि इसमें एक फैक्टर वो भी था कि जो एक इम्प्रेशन आया और काफी हद तक वो दुरुस्त भी था कि डील हो गई और हमारी तो बात हो चुकी है। देखिए ना, जुबैर साहब कल इंटरव्यू एक जगह पर दे रहे थे मालिक साहब के साथ, उन्होंने कहा कि जी मैंने तो मुलाकातें नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहिबा के कहने पे बाजवा साहब के साथ की, सारी चीजें की और उसके बाद उनको साइड लाइन किया गया। तो ये एक अहम फैक्टर नहीं था कि पूरा बयानिया या पूरा जो वोट पड़ा वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट वोट पड़ गया? मैं समझता हूँ कि हमारा जो वोट को इज्जत दो का बयानिया था, जिस दिन हमने जनरल बाजवा साहब को वोट डाला था
اسی دن سے ہمارے جو پاپولیرٹی تھی، جو ہی ہم نے ان کو باجوہ صاحب کو ووٹ ڈالا اور پھر اس کے بعد 16 مہینے کی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ لی، تو اس کے بعد ہمارے لیے مشکلات کا آغاز ہوا۔ اب کون کیا کہتا ہے، میں کسی کے معاملات میں ذاتی طور پر کمنٹ نہیں کرتا ہوتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کو ہاتھ سے جو ہم نے پھسل گیا ہمارے، یا ہم نے اس کو فارغ کر دیا، اس کے وہ پہلی ایک تھی ہماری جو ایک طرح کا ڈاؤن فال وہاں سے آہستہ آہستہ شروع ہوا۔ اور لمحہ فکریہ ہے وہ یہ ہے کہ آج یہ مسلم لیگ نون کی جماعت یہ سکڑ کر کیوں صوبے ایک تک محدود ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے سر، مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہو گئی، اور کہا یہ بھی گیا کہ شاید نواز شریف صاحب نے اس لیے بھی قربانی دی۔ کیا مریم نواز صاحبہ کا جو ابھی انداز ہے، مطلب انداز سیاست کہہ لیجئے یا گورننس کہہ لیجئے بحیثیت وزیر اعلیٰ، اس سے آپ مطمئن ہیں؟ میر نے کہا ہے نا کہ لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کاغا شیشہ گری کا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ذرا تھوڑا انہیں چاہیے کہ اپنا میرا خیال ہے وہ بہت اس وقت تیزی میں دکھائی دے رہی ہیں، چونکہ یہ لمبی دوڑ ہے، تو میں نہیں چاہتا کہ وقت سے پہلے وہ اپنے آپ کو تھکا لیں، اور ان کو جو چیف منسٹر ہوتا ہے صوبے کا، اس میں اور ایک چیئرمین پرائز کنٹرول کمیٹی میں فرق ہونا چاہیے، ایک میجسٹریٹ فوڈ میجسٹریٹ اور ایک چیف منسٹر میں فرق ہونا چاہیے۔ چیف منسٹر کا اتنا دبدبہ، اتنا روب اور جلال ہونا چاہیے کہ کسی کی جرات نہ ہو کہ جس کو پتا ہو کہ چیف منسٹر دفتر میں بیٹھا ہے یا بیٹھی ہیں، اور وہ کسی کو غریب کا یا مڈل کلاس کا استحصال کر سکے یا کوئی مہنگائی کا باعث بن سکے۔ ناظرین، وہ نواز شریف جو 4 سال سے بگھوڑے بن کر لندن میں بیٹھے تھے اور پاکستان واپس آنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، لیکن جب ان کی سہولتکاروں کے ساتھ ڈیل ہو گئی، انہوں نے لندن پلان بنایا، تب انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ دفنا دیا اور ملک واپس آ گئے۔ اور نواز شریف نے زبردستی اس ملک پر مسلط ہونے کے لیے اور اقتدار حاصل کرنے کے لیے طاقتور لوگوں سے ہاتھ ملایا، اور اسی دوران انہوں نے عمران خان کا تختہ پلٹ دیا، اور اس کے نتیجے میں جو پی ڈی ایم حکومت بنی، اس نے پھر جو ملک کی تباہی کی وہ تو ہم سب جانتے ہی ہیں۔ اور اسی طرح سے ناظرین، 2024 کے جو الیکشنز ہیں، ان الیکشنز میں سب کو پتا ہے کہ جو لوگ اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں وہ عوام کے نمائندے نہیں بلکہ کسی اور کے نمائندے ہیں۔ پاکستان کی کسی ایک بھی پارٹی کو یہ نہیں لگتا کہ یہ الیکشنز فری اینڈ فیئر تھے، جیسا کہ اگر آپ نون لیگ کو ہی دیکھ لیں، یہ خود حکومت میں ہے لیکن یہ بھی یہی بات کرتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ ناظرین، اب نون لیگ اور ان کے سہولتکاروں کی ایک اور سازش سامنے آئی ہے کہ پی ٹی آئی کے وہ امیدوار جنہوں نے ری کاؤنٹنگ کے لیے اپلائی کیا تھا، ان کو ری کاؤنٹنگ کر کے زبردستی ہرایا جائے گا۔ ناظرین، نون لیگ کے ساتھ مبینہ طور پر ڈیل کی گئی ہے کہ جو بھی امیدوار پی ٹی آئی کے ری کاؤنٹنگ کروا رہے ہیں انہیں زبردستی ہرا دیا جائے گا۔ لیکن ناظرین، آصف علی کرمانی نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ اب نواز شریف کی کوئی بھی اوقات نہیں رہی، کیونکہ اس نے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ دفنا دیا، اور پھر پی ڈی ایم کی حکومت کی اتنی بری کارکردگی رہی کہ عوام نے بھی انہیں گھاس نہیں ڈالی، نہ ہی لوگوں نے ووٹ ڈالا، اور جس طرح کی کیبنٹ بنائی گئی ہے اس نام نہاد ٹیکنوکریٹس کو شامل کیا گیا ہے۔ ناظرین، جس طرح سے وزیر داخلہ محسن نقوی، جن کے بارے میں سب کو پتا ہے کہ جب یہ نگران وزیر اعلیٰ تھے تب انہوں نے کتنی ظلم و بربریت کی مثالیں قائم کی، انہیں صرف اس لیے وزیر داخلہ بنا دیا گیا کہ انہوں نے طاقتور لوگوں کے کہنے پر لوگوں پر بہت سے ظلم و ستم ڈھائے تھے۔ اب محسن نقوی کو انعام کے طور پر پہلے نگران وزیر اعلیٰ کے بعد اب وزیر داخلہ بنا دیا گیا ہے۔ ناظرین، اگر 2024 کے الیکشن میں 1% بھی جمہوریت کی بات کی جائے تو یہ سب سے بڑا مذاق ہوگا۔ بند کمروں میں فیصلہ کرنے کے بعد زبردستی انہیں عوام پر مسلط کر دیا گیا ہے۔ اگر ہم بات کریں کہ جس طرح سے ان الیکشنز میں دھاندلی کی گئی ہے، بالکل ویسے ہی ہے جیسے پچھلے 75 سالوں سے اس ملک میں الیکشنز میں دھاندلی ہوتی آ رہی ہے۔ ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔